नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इंजीनियर साहब ये सवाल किया जाता है कि आप जो बाबों को गालियां देते हैं तो आपके पीछे लगकर लोग भी बाबों को बुरा कहते हैं और आपका ये अमल दुरुस्त नहीं है। अब इंजीनियर साहब ने इसका जवाब क्या दिया है, वो बाबों को बुरा किस हद तक कहते हैं और अगर कहते हैं तो क्यों कहते हैं। आइए सबसे पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद इस पर मज़ीद बात करें। आपकी वीडियोस देखकर कुछ लोग बुजुर्गों को बुरा भला कहते हैं, उनके बारे में आपका क्या मैसेज है? किस बुजुर्ग को बुरा भला कहा जी? ये जिसका सवाल है ना, ये मोहम्मद वसीम साहब, ये कौन है? हाँ जी, आप उस बुजुर्ग का नाम लें जिसे बुरा कहा गया है, और उसके बाद नाम लेने के बाद आपने कुरान और हदीस से उसकी बुजुर्गी साबित भी करनी है। हाँ जी बताएं। मैं लाहौर से हूँ और मेरा एक दोस्त है जो आपकी वीडियो काफी अर्से से देखता आ रहा हूँ। ये तो बातें फालतू होगी, मैंने ये सवाल ही नहीं पूछा। मैंने ये पूछा ये बुजुर्ग कौन है जिसको वो बुरा कहता है, वो बुजुर्ग कौन है? अली अजवेरी साहब को बुजुर्ग कुरान में कहीं लिखा हुआ है, हदीस में लिखा हुआ है? तो मुझे आप बता दें। लोग बुजुर्ग कहते हैं ना, तो गुरु नानक भी बुजुर्ग हैं। देखें, इस बात को आप मजाक के तौर पे ना लें, ये इल्मी डिस्कशन है। किसी शख्स का बुजुर्ग होना लोगों की नजरों में है ना। अगर कोई कहता है कि पुराना हो गया तो बुजुर्ग है, तो अशरफ थानवी बुजुर्ग नहीं है? तो बेलवी तो कहते हैं अशरफ थानवी काफिर है, आला हज़रत का फतवा है उसामुल अरमैन में। तो खुद बुजुर्गों को काफिर तो बरेलवी खुद कहते हैं, लेकिन अपनों को नहीं, दूसरों को। तो जब आपके बुजुर्गों को बुरा कहता है तो आप बुरा ना माना करें। उस वक्त ही आपको ख्याल आता है कि बुजुर्ग सांझे होते हैं, जैसे कहते हैं मामा सांझियां होंगी ने, बुजुर्ग सांझे होते हैं। तो बात है कि बुजुर्ग है ही नहीं है कुरान और सुन्नत की रोशनी में। हाँ, अब आप ये मुझे कह सकते हैं कि जी आप किस तरह कह रहे हैं बुजुर्ग नहीं है, हो सकता है हो। हम कहते हैं जो हो सकता है हो और हो सकता है ना हो, तो यही चीज काफी है कि उनकी बुनियाद के ऊपर किसी के साथ लड़ाई नहीं जा सकता। जो बुजुर्ग डेफिनेटली हैं वो सहाबा और अहले बैत है, या वो बुजुर्ग जिनकी किताबें हैं सर, जिनकी तालीमात थी ना, आज वो बुजुर्ग देखें हमारे टेबल पे कितनी एहतराम से उनको रखा हुआ है। हमसे ज्यादा कौन बुजुर्गों का एहतराम करता है? तो अली अजवेरी हो, मोइनुद्दीन चिश्ती हो, और जितने जितने बुजुर्ग, ये लोगों ने डिक्लेयर किया ना बुजुर्ग, कुरान और सुन्नत में कहीं आया नहीं। फिर आप कहेंगे इन्होंने कलमा पढ़ाया। हम कहते हैं अगर कलमा पढ़ाना दलील है तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया है, तो बरेलवी देवबंदी डॉक्टर जाकिर नाइक को वलीउल्लाह क्यों नहीं मान रहे? हाँ, तो बाबे दी कोई वीडियो नहीं कलमा पढ़ाने दी। जाकिर नाइक दी ऐसी वीडियो ने कि वो मोदी खबीस ने उनको वहां से मुल्क बदर कर दिया, इस वजह से कि इतने हिंदू मुसलमान हो रहे थे। तो सर बुजुर्ग फिर जाकिर नाइक ਨੂੰ क्यों ना मनिए? जदों तक जाकिर नाइक ਨੂੰ वलीउल्लाह नहीं मनते सी, तो किसी बाबे ਨੂੰ नहीं मनना, क्योंकि तुसी अगर क्राइटेरिया ये बनाया ना कलमा पढ़ाने का, तो जाकिर नाइक ने नहीं कलमा पढ़ाया, तो बरेलवी मानते हैं उसको वलीउल्लाह। फिर हम क्यों माने इनके? यही क्राइटेरिया था। लिहाजा कलमा पढ़ाना 90 लाख 90 करोड़ भी हो गए सर। अव्वल तो किसी वेख्या नहीं, दूसरा वेख भी लो तो फिर आओ, फिर वो पता क्या कहेंगे, कलमा तो पढ़ाया है हिंदुओं को, लेकिन जाकिर नाइक जो है ना उसके कीदे ठीक नहीं है। सर यही मसला आपके बुजुर्गों के साथ भी है। अक्सर कब्र चाटू हैं, कब्रों से मांगने वाले हैं। हम उनके कीदों को कैसे सही माने? जब अली अजवेरी साहब कश्फुल माजूब में ये लिखें कि मेरा मसला हुआ तो मैं बाजीद बुस्तामी की कब्र पे जाके मैंने झाड़ू दिया और मेरा मसला हल हुआ, तो फिर सर अली अजवेरी साहब की कब्र पे भी लोग आके झाड़ू ही देंगे ना। कहते हैं पुराने बुजुर्गों ने कहीं नहीं कहा था हमारी कब्रों पे आके करो। सर वो कह के गए थे, कहना डायरेक्ट तो नहीं होता। ये कौन होता है कि मेरी कब्र पे आके करना? ऐसे तो नहीं होता। उलमा के बुजुर्गों के नाम इतने एहतराम से इसलिए ले जाते हैं ताकि जो मैं मरा ना मेरे पिछले भी इंजी नाम लें। वो कराची का मुफ्ती नहीं कहता हजरत तकी उस्मानी, जिसे हम कहते हैं ना हजरत अबू बकर सिद्दीक, वो वाला हजरत, इतना मोटा लफ्ज वो उनके साथ लगाते हैं। वो इसलिए कि कल को जब मैं मरूंगा ना तो मेरे शागिर्द भी मुझे कहें हजरत मुफ्ती फलां। तो ये क्या के जाते हैं, बेफिक्र रहेंगे, सब कुछ यही कुछ करके गए। और तीसरी बात, किसी बुजुर्ग को जज करने का तरीका है कि उसकी जो किताब है ना उसमें उसकी तालीमात लिखी भी होंगी, वरना तो कोई शख्स नहीं है ना, उसका तारुफ तो कोई नहीं है। आप पाकिस्तान में जेल में आपको एक मजार दिखाता हूं, पूरी जिंदगी वो नंगा यहां फिरता रहा। जब मर गया लोगों ने उसका मजार बनाया, सैकड़ों औरतें वहां जाती हैं मजार पे, तो 1000 साल बाद तो ये भी कोई ना कोई बाबा होगा। तो फिर उस वक्त जब कोई उस जमाने का इंजीनियर कहेगा कि यार क्या दलील है, दलील पेश करो, तो आप फिर बताएंगे जी इनकी ये किताब है, अगर कोई किताब हुई। वैसे नांगे किताबें नहीं होंगी, और जिनकी किताबें हैं ना उन किताबों में वो उलफुल चीजें लिखी हुई हैं कि उसके बाद तो उसने जन कायम ही नहीं रहता। फिर कहते हैं नहीं किताबें थी उनकी, लेकिन ना वो तब्दील हो गई।
اچھا جن کی کتابیں ہی تبدیل ہو گئی پھر تو کوئی پتہ نہیں کہ جو اس میں صحیح باتیں بھی لکھی ہیں وہ انہوں نے نہ کہی ہوں، وہ کسی نے ان کو بزرگ بنانے کے لیے ڈال دی ہو، اصل باتیں وہی ہوں جو غلط لکھی ہوئی ہیں اس میں، وہی ان کی تعلیمات ہوں، پھر تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں جن کی اتھینٹسٹی کر دی قرآن نے، جس طرح عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا وجیہاً فی الدنیا والآخرہ، اب پوری انسانیت بھی اکٹھی ہو کے کہنا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کی تعلیمات غلط تھیں یا وہ خود غلط ہے، ہم نہیں مانیں گے، کیونکہ ان کے پیچھے قرآن اور سنت کھڑے ہوئے، ان کو ویریفائی کرتے۔ اب انبیاء کے صحابہ تابعین کے بعد قیامت تک آنے والے جو لوگ ہیں نا، بعد کے لوگ، ان کے بارے میں کوئی کیسے ڈیفائن کر سکتا ہے کہ بزرگ ہیں یا نہیں؟ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود کسی بھی بزرگ جو مر چکا ہے اسے گالی گلوچ آپ نہ دیں، رہ گئی غلطی وہ آپ ڈنکے کی چوٹ پہ ہائی لائٹ کریں گے۔ ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے۔ امام مسلم نے صحیح مسلم کے مقدمے میں لکھا ہے، میں نے اس پہ پوری ویڈیو بھی ریکارڈ کروائی تھی، کہ 100 کے قریب تابعین اہل مدینہ میں ایسے تھے جن کے نیک ہونے پہ تو اتفاق تھا، لیکن اس پہ بھی اتفاق تھا کہ ان سے حدیث کوئی نہیں لی جائے گی، حدیث کے معاملے میں ان سے غلط چیزیں نکل جاتی ہیں۔ اور امام مسلم نے کہا ہے کہ میں نے حدیث کے معاملے میں تو سب سے زیادہ نیک لوگوں کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھا ہے، نیک لوگوں کو۔ آج بھی آپ دیکھ لیں کتنے لوگ ہیں واعظین جھوٹے کسے کہانیاں بیان کرتے ہیں، لوگوں کو بڑا نیک سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں بڑا اچھی تقریر کرتے ہیں، نیک لوگ ہیں لیکن حدیث کے معاملے میں جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں۔ اور امام مسلم لے کے آئے کہ ایک ناظرین، بابوں کو برا نہیں کہتے ہیں، وہ ان کے غلط عقیدوں کو برا کہتے ہیں، وہ ان کے پھیلائے ہوئے بنائے ہوئے عقیدے جو اب امت میں پھیل چکے ہیں اور لوگ گمراہی کا شکار ہیں، ان کے ان عقیدوں پر نہ صرف لوگ چلتے ہیں بلکہ دوسروں کو بھی اس کی تلقین کرتے ہیں۔ قرآن تو ہمیں یہ کہتا ہے کہ نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی میں ایک دوسرے سے الگ رہو، لیکن یہاں پر حال یہ ہے کہ کوئی نیکی کی بات بھی کرے تو لوگ اس کے قتل پہ درپے ہو جاتے ہیں، لوگ اس کو گمراہ کہنے لگتے ہیں، اور جہاں پر برائی پھیل رہی ہے لوگ اس کو کندھا دیتے ہیں، اس بات کو آگے شفٹ کرتے ہیں اور برائی میں ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ یعنی کہ یہ امت جو ہے گمراہی کے دہانے پر کھڑی ہے، اور صرف اس لیے کہ بابوں کی جو غلط تعلیمات تھی ان پر یہ لوگ چلتے ہیں۔ قرآن حدیث کو چھوڑ کر جب انہوں نے فرقے بنائے ہیں اور اپنے بابوں کی تعلیمات پر چلتے ہیں، ان کے عقیدوں پر چلتے ہیں، تو پھر امت تو گمراہی کے دہانے پر ہی ہوگی۔ قریب ہے کہ یہ لوگ جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے، لیکن یہ لوگ اس دنیا میں رہتے ہوئے اس بات پر مضبوطی سے ڈٹے ہوئے ہیں کہ ہم اپنے عقیدوں میں ٹھیک ہیں، ہمارے بابے ٹھیک تھے، انہوں نے اتنے لوگوں کو مسلمان کیا۔ کیا مسلمان ہونا ہی ایک مسلمان کے لیے کافی ہے؟ بالکل بھی نہیں۔ مسلمان کے لیے مسلمان ہونا ہی کافی نہیں ہے، اس کے لیے ایمان کا ہونا، قرآن حدیث پر عمل کرنا، اس پر چلنا اور اس کی تعلیمات کو پھیلانا ہی مسلمانی ہے۔ لیکن یہ لوگ جو کوئی کہتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلم ہیں، تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، آپ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہیں؟ فرقہ بندی ضروری ہے، فرقے کا ہونا ضروری ہے، مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے۔ یہ تو ان لوگوں کے عقیدے ہیں۔ انجینئر صاحب تو ان کو جب واضح کرتے ہیں تو پھر لوگ یہ چیخیں مارتے ہیں۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ السلام علیکم۔